खुश आमदीद बच्चों, मैं मोहम्मद इमरान इस्तकबाल करता हूं आपका राजस्थान सरकार और वेदांता के CSR इनिशिएटिव ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। आज की इस क्लास में मुताला करेंगे बच्चों हमारी दरसी किताब नवाए उर्दू के हिस्सा नज्म के दूसरे सबक हमद का, जिसके मुसन्निफ हैं दाग दहलवी। आपकी सहूलियत के लिए इस सबक को मैंने 3 हिस्सों में तकसीम किया है। पहले हिस्से के अंदर हम दाग दहलवी का तारुफ हासिल करेंगे, मालूमात हासिल करेंगे। दूसरे हिस्से के अंदर हम सबक हमद का मुताला करेंगे और तीसरे हिस्से के अंदर हम जो हमारी निसाबी किताब में सवालात दे रखे हैं उन सवालात की मशक करेंगे। इस हिस्से को हम शुरू करते हैं, जिसमें हम दाग दहलवी के हवाले से बात करेंगे। बच्चों, बुलबुल हिंद दाग दहलवी उर्दू अदब की वो अजीम शख्सियत है कि जिसने उर्दू को उस शक्ल में पेश किया जिस शक्ल में हम पढ़ रहे हैं। दाग दहलवी से पहले उर्दू जो थी वो फारसी जुबान के बहुत मुश्किल अल्फाज उसके अंदर थे। उन्होंने उन अल्फाजों को आसान करके और गजल गोई को इतना प्यारा कर दिया, हुस्न मोहब्बत के रंग में इतना डिबो दिया कि उनकी शायरी की हर तरफ धूम मच गई। और उनकी गजल के बाद उनके बाद के जो शोरा हैं उन्होंने सब ने आपकी पैरवी की और आपके अंदाज के अंदर शायरी करने की कोशिश की। तो हम शुरू करते हैं तारुफ दाग दहलवी का। नवाब मिर्जा खान नाम और दाग आपका तखल्लुस था। नाम था आपका नवाब मिर्जा खान और दाग तखल्लुस था। तखल्लुस मैंने आपको बताया था बच्चों, शायर शायरी के लिए अपने नाम के अलावा एक और नाम रखता है जिसको हम तखल्लुस कहते हैं। और तखल्लुस अपनी शायरी के अंदर इस्तेमाल करता है। जिस शेर के अंदर तखल्लुस इस्तेमाल करता है उस शेर को मक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? मक्ता। 12 जिलहज्जा 1246 हिजरी मुताबिक 25 मई 1831 को बमुकाम चांदनी चौक दिल्ली आपकी विलादत हुई। आपके पैदा हुए दिल्ली के अंदर। आपके वालिद का नाम नवाब शमसुद्दीन अहमद खां था, जिनका शुमार लोहारू के रूसा में होता था। फिरोजपुर जिरका हरियाणा में एक जगह है, इस जगह से आपका ताल्लुक था, आपके वालिद का ताल्लुक था। दाग की वालिदा का नाम वजीर बेगम था, जिन्हें उर्फ आम में छोटी बेगम के नाम से जाना जाता था। आपके वालिद ने आपकी वालिदा से बाकायदा निकाह नहीं किया था, लेकिन आप साथ रहते थे और उर्फ आम के अंदर आपकी वालिदा का नाम वजीर बेगम था। उर्फ आम के अंदर आपको छोटी बेगम के नाम से जाना जाता था, छोटी बेगम के नाम से आपको पहचाना जाता था। बहुत काबिल खातून थी आप। दाग के सर से महज 7 बरस की उम्र में वालिद का साया आतिफत उड़ गया। जब आपकी उम्र दाग की उम्र महज 7 बरस थी तो आपके वालिद को अंग्रेजों ने शुबह के ऊपर पकड़ लिया, शक के ऊपर पकड़ लिया और आपको फांसी की सजा का हुक्म सुना दिया। फांसी दे दी गई आपको। उस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 7 बरस थी। दाग की साया आतिफत उड़ गया तो दाग के चचा नवाब यूसुफ अली खान ने उनकी परवरिश की। जब आपके वालिद का इंतकाल हो गया तब आपके चचा यूसुफ अली खान ने आपकी परवरिश की, आपको पाला पोसा। 1884 में जब दाग की वालिदा ने बहादुर शाह जफर के बेटे मिर्जा फखरू से अक़द सानी कर लिया तो वो अपने वालिदा के साथ लाल किले में चले गए। मिर्जा फखरू बहादुर शाह के बेटे थे, जिनसे आपकी वालिदा छोटी बेगम ने दोबारा अक़द सानी कर लिया। तो उसके बाद जब आपकी वालिदा लाल किले में गई तो आप भी अपनी वालिदा के साथ लाल किले के अंदर चले गए। दाग की इब्तिदाई तालीम उर्दू और फारसी में गयासुद्दीन नामी एक आलिम शख्स की निगरानी में हुई। गयासुद्दीन नामी शख्स ने आपकी तरबियत की, आपको पढ़ाया लिखाया और किला मोहल्ला में दाग की शादी उनकी खालाजाद बहन फातिमा बेगम से हो गई। किले मोहल्ला में ही रहते थे आप, लाल किले में रहते थे और वहीं आपकी शादी आपकी खालाजाद बहन थी फातिमा बेगम, इनसे करवा दी गई। दाग की परवरिश किले के उस माहौल में हुई जहां बहादुर शाह जफर थे। बहादुर शाह जफर बहुत अच्छे शायर थे, आलिम थे, बहुत नेक इंसान थे। उनके साथ ही आपके उस्ताद शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ वहां थे, मिर्जा गालिब वहां थे। इस तरह की अदबी माहौल के अंदर, अदबी सोहबत के अंदर आपकी परवरिश हुई तो आपको शुरू से ही, बचपन से ही शायरी का शौक परवान चढ़ गया, शायरी करने लग गए थे। 1857 में जब दिल्ली की फिजा पर मायूसी और महरूमी के बादल गिराने लगे तो दाग रियासत रामपुर चले गए। 1856 में जब आपके दूसरे वालिद का इंतकाल हो गया, 1856 में इंतकाल हो गया था, तो आपने किला छोड़ दिया और किले से छोड़कर आप दिल्ली के
اب دہلی میں آ کر رہنے لگ گئے، قلعے سے باہر دہلی کے اندر ہی رہنے لگ گئے۔ لیکن جب 5857 کا غدر ہوا اور پھر دہلی کا ماحول خراب ہونے لگا تو آپ پھر وہاں سے ترک وطن کر کے نکل گئے اور رامپور چلے گئے، اور رامپور میں آپ نے داروغہ فراش خانہ اور استبل کے عہدے پر کام کیا۔ یہاں پر آپ کو داروغہ فراش خانہ اور استبل کے عہدے پر مقرر کر دیا گیا۔ رامپور سے داغ حیدرآباد دکن چلے گئے، پھر یہاں پر بھی آپ کا من نہیں لگا، یہاں کے کاموں سے آپ پریشان ہو گئے، تو اس کے بعد یہاں سے نکل کر آپ حیدرآباد چلے گئے، جہاں انہیں نواب محبوب علی خان کا استاد سخن مقرر کیا گیا۔ جب وہاں سے نکلے تو آپ حیدرآباد چلے گئے، اور حیدرآباد میں آپ کو نواب جو حیدرآباد کے تھے محبوب علی خان کی استاد آپ کو مقرر کر دیا گیا۔ حیدرآباد ہی میں 16 فروری 1905 کا داغ کا انتقال ہو گیا، اور یہیں پر آپ نے انتقال فرمایا۔ دہلی میں آپ کا پیدائش ہوئی اور یہاں آ کر آپ نے انتقال فرمایا۔ آگے آتے ہیں ہم کہ داغ کو بچپن ہی سے شاعری کا شوق تھا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے والد والدہ بہت ذہین تھے اور بہت اچھے لوگ تھے، آپ کی تربیت کا اچھا انتظام کیا تھا۔ اس کے بعد جب آپ لال قلعے کے اندر آ گئے تو وہاں بھی آپ کو اچھا ماحول ملا، اچھی تربیت ہوئی، اچھی صحبت ملی، تو آپ کو بچپن سے ہی شاعری کا شوق ہو گیا تھا، بچپن سے ہی شاعری کرنے لگ گئے تھے۔ آپ نے ابتدا میں مرزا زین العابدین عارف کی شاگردی قبول کی، مرزا زین العابدین عارف کے شاگرد بن گئے آپ نے۔ لیکن بعد میں جو آپ کے والد تھے مرزا فخرو، انہوں نے ذوق دہلوی کی شاگردی میں آپ کو دے دیا۔ محمد ابراہیم ذوق بہت اعلیٰ مقام شاعر تھے، آپ کی شاگردی میں آپ کو دے دیا، اور داغ کی شاعری کے 4 دیوان شائع ہوئے ہیں۔ ان کے نام ہیں گلزار داغ، آفتاب داغ، مہتاب داغ اور یادگار داغ۔ یہ 4 عنوان جو میں نے بتائے آپ کو، ان سے شائع ہوئے، اور فریاد داغ کے نام سے آپ نے ایک مثنوی یادگار چھوڑی ہے۔ یہ تھی بچوں داغ کی زندگی کے حوالے سے۔ اب ہم جو سبق ہمارے سامنے ہے، اس سبق کے اندر داغ کے کیا بتایا گیا ہے؟ داغ نے غزل گوئی میں خوب دھوم مچائی۔ آپ نے غزل بھی لکھی، مثنویاں بھی لکھی، لیکن آپ کی غزل بہت مشہور و مقبول ہوئی۔ آپ کو بلبل ہند کہا جاتا تھا ان غزلوں کی وجہ سے۔ عشق و محبت، معشوق، کئی طرح کے جذبات آپ کی غزلوں کے اندر ملتے تھے، جذباتوں کی بھرمار تھی۔ مثنوی کے علاوہ دیگر اصناف میں بھی آپ نے کمال دکھایا ہے۔ غزل آپ سب سے زیادہ غزل گوئی کرتے تھے، مثنوی بھی آپ لکھتے تھے، لیکن ایسا نہیں کہ آپ اسی میں مقید ہو کر رہ گئے، آپ نے ان کے علاوہ دوسری اصناف سخن میں بھی اپنا ہاتھ آزمائی کی، وہاں بھی لکھی۔ زیر نظر درسی انتخاب میں شامل حمد میں داغ کے جذبات قابل تعریف ہیں۔ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جائے۔ جو ہمارے سبق میں نظم دی گئی ہے حمد، جس کا ہم مطالعہ کریں گے، اس نظم کو داغ دہلوی نے لکھا ہے۔ اس کے اندر آپ کے جذبات جو ہیں، آپ کی انکساری اور عاجزی اپنے رب کے لیے بہت قابل تعریف ہیں۔ بہت خوبصورت انداز میں آپ نے روبرو کرایا ہے حمد سے ہمارے کو، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے اپنے رب کی تعریف و توصیف کی ہے۔ اور حمد کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جائے۔ حمد اور نعت اس نظم کو کہتے ہیں جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کی جائے، اور حمد جس میں اللہ کی تعریف بیان کی جائے۔ تو یہ تھا بچوں داغ دہلوی کا تعارف، داغ دہلوی کے حوالے سے معلومات۔ اب تک کہ ابھی کے لیے صرف اتنا ہی۔ اگلے ویڈیو کے اندر سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ہم پھر ملیں گے۔ تب تک پڑھتے رہیے، خوش رہیے، الوداع۔